आमीन सुमा आमीन। सबसे पहले तो जी हदीस से शुरू करते हैं कि उम्मुल मोमिनीन उम्मे हबीबा रदी अल्लाह अन बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने ज़ुहर की 4 सुन्नतें और पहली और 4 बाद की कभी नहीं छोड़ी, वो पढ़ता रहता है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि उसका गोश्त जो जिस्म का है ना, उसको दोज़ख की आग नहीं छुएगी। तो उम्मे हबीबा कहती हैं कि मैंने उसके बाद कभी ये सुन्नतें नहीं छोड़ी। और वो कौन-सी है? पहले जैसे हम 2-2 करके पढ़ते हैं ना, सुन्नत और नवाफ़िल हमेशा 2-2 करके पढ़ते हैं। तो 2 करके पहले 4 पढ़ते हैं, फिर हम 4 फ़र्ज़ पढ़ते हैं, फिर उसके बाद 2 सुन्ना एंड 2 नफ़ल पढ़ते हैं। अच्छा, बहुत सी अहदीस में ऐसे भी है कि 4 शुरू के सुन्नत और फिर 4 फ़र्ज़ और फिर 2 सुन्ना, फिर नफ़ल उसके अंदर नहीं भी आते हैं। अब आपके पास वक़्त है तो डेफ़िनेटली आप पढ़ सकते हैं। लेकिन जब हम पढ़ते हैं ना, इसकी फ़ज़ीलत पढ़ते हैं, तो फिर आसानी हो जाती है, क्योंकि ये लगता है कितनी लंबी, क्योंकि ये वक़्त यूजुअली काम का होता है। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो आप जॉब पे होते हैं, तो कोशिश होती है कि जल्दी से नमाज़ पढ़ लें, लेकिन नमाज़ छोड़नी नहीं है। अगर आपको वक़्त नहीं मिलता तो 4 फ़र्ज़ पढ़ लें, कम से कम आपकी नमाज़ हो जाती है। ठीक है? तो आज इंशाल्लाह हम सूरत कौसर को भी ऐसे ही देखेंगे। अच्छा जी, सबसे पहले तो इसका बैकग्राउंड देखते हैं कि उस वक़्त में मक्का में क्या सिचुएशन थी जब ये नाज़िल हुई थी, क्योंकि अभी हमने पढ़ा ना कि सूरत अल कौसर जो है ये नुज़ूल के एतबार से 50 नंबर की सूरा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे अब्दुल्ला जो थे, उनकी जब वफ़ात हुई थी, आपको पता है ना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इससे पहले एक बेटे थे जो कासिम थे, सबसे बड़े थे। कासिम की वफ़ात जो थी वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत जब उनको वही आई थी ना पहली दफ़ा 40 इयर्स में थे, उससे पहले उनकी वफ़ात हो चुकी हुई थी। अच्छा, अब ये जो बेटे थे अब्दुल्ला, इनकी वफ़ात नबूवत के बाद में होती है। रसूलुल्लाह की 4 बेटियाँ हैं, ठीक है? एक रुक़िया, उम्मे कुलसूम और रुक़िया, उम्मे कुलसूम, ज़ैनब और हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा, ये 4 बेटियाँ। अच्छा, अब ये 2 बेटे और फिर रवायात में आता है कि एक सबसे छोटा बेटा भी था जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नाम पे उन्होंने रखा था, इब्राहीम उनका नाम था। अच्छा, अब आपने यहाँ पे एक और क्या करना है कि हम देखेंगे कि उस ज़माने में उनके रस्म-व-रिवाज क्या थे, कि उनमें क्या उनकी सोच कैसी होती थी। अब ये बोलते हुए ना मुझे ये लग रहा है कि उसके ज़माने की क्या बात करें, हम आज के ज़माने की अगर बात करें तो एग्ज़ैक्टली सेम हमारा थॉट प्रोसेस चल रहा होता है कि बेटों को समझते हैं कि ये तो हमारी बुढ़ापे का सहारा, और बेटा तो बहुत बड़ी चीज़ है, और जिसके बेटे होते हैं तो वो तराते हैं इतने, और जिनकी बेटियाँ होती हैं, और जब तक अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान पाक में फरमाया कि रहमत है, लेकिन जब पैदा होती है तो ऐसी शक्लें बना लेते थे जैसे शक्लें स्याह हो गई हैं। तो ये कॉन्सेप्ट उस ज़माने का तोड़ा है सूरत कौसर में, बेसिकली अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, कि बताया क्या कि ये जो तुम लोग सोचते हो कि बेटे तुम्हारे बाद में काम आएँगे, तो कुरान पाक में भी अल्लाह ने फरमाया ना कि अल माल वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया वल बाकियातुस सालिहात, कि माल और 2 ही तो कमज़ोरियाँ हैं ना बंदे की सबसे बड़ी, कि माल और बेटे तुम्हारी दुनिया की ज़िंदगी है, दुनिया की ज़िंदगी की ज़ीनत है जो तुमने बनाई हुई है। असल की ज़ीनत जो है ना, वो तो जो तुम नेक अमल करते हो, तो वो तुम्हारे है कि अल माल वल बनूना ज़ीनतुल हयातिद दुनिया वल बाकियातुस सालिहात, कि नेक जो चीज़ें हैं वो तुम्हारे साथ जाएँगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं खैरुन इंदा रब्बिका, तेरे रब के नज़दीक जो सबसे बेहतर है। तो इसी चीज़ को आज हम जो कुरान से जुड़ते हैं ना, उनका नज़रिया बिल्कुल फ़र्क हो जाना चाहिए। देखिए, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तीनों बेटे दिए और वापस ले लिए। और इस वक़्त में, जिस वक़्त ये वाले वाक़या हो रहा है, सूरत अल कौसर नाज़िल हो रही है, ये अब्दुल्ला जब पैदा हुए हैं, आप सोचिए ज़रा कि उस वक़्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तमाम वो लोग जो हम सोचते हैं ना कि अब तो हमारी ज़िंदगी में अल्हम्दुलिल्लाह कुरान खुल गया, अब मेरी नमाज़ें परफ़ेक्ट होना शुरू हो गई, मैं अब अच्छे काम करना शुरू हो गई, अब तो मैंने हिजाब भी लेना शुरू कर दिया, अब मैंने अपने कवर करना शुरू कर दिया, मैंने ये करना शुरू कर दिया। फिर अगर मुसीबतें कभी आ जाती हैं, तकलीफ़ें आ जाती हैं, आज़माइशें आ जाती हैं, तो बंदा परेशान हो जाता है कि हाय, मैं तो
اب تو میں اچھے کام کرنا شروع کر دیا تھا، تو میرا تو سارا چیزیں الٹی پڑ گئی ہیں۔ یہ سورہ آپ کو یہ بتانے کے لیے ہے کہ کس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی نازل ہوئی تھی۔ اب دیکھیے اس سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ سے شادی ہوئی تھی۔ حضرت خدیجہ مکہ کی امیر ترین عورت، ٹھیک ہے، اور اتنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھاتا پیتا گھرانہ سب ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا۔ اب وہی آتی ہے، رسول اللہ دین کا کام کر رہے ہیں، کوئی اور دین کا کام بھی کون کر رہے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو دن رات دین کا کام کر رہے ہیں۔ اور پھر ان کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ان کا خاندان، سب سے پہلے آپ دیکھیے ابو لہب ان کے سگے چچا، کتنی نفرت وہ کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور کس طرح سے آپ دیکھیں کہ ہمسائے تھے، دیوار ایک تھی، ایسا نہیں تھا کہ بڑے بڑے محل ہیں تو کوئی نہیں، دیوار ایک ہے تو کیا پتہ چل رہا ہے کیا نہیں، ایک ایک کمرے کا گھر ہوتا تھا، اور ایک ایک کمرہ، اور آگے سین ہوتا تھا، وہ صحیح نہیں، ڈرائنگ روم بھی ہوتا تھا، کچن بھی ہوتا تھا، بیٹھنے کی جگہ بھی ہوتی تھی، وہی سارا کچھ ہو رہا تھا، چھوٹی چھوٹی دیواریں ہوتی تھی، ساتھ والے گھر میں بھی ساری آوازیں جا رہی ہوتی تھیں۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں یہ خبر آتی ہے عبداللہ کی وفات کی، تو یہی چچا خوشیاں مناتے ہوئے گھر سے نکلتے ہیں، انشاءاللہ آگے ہم دیکھتے ہیں اس کو بھی۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ نہ صرف یہ، اب جو ارد گرد کے لوگ جو جیسے ہوتا ہے نا کہ قبیلہ، تو بڑی وہاں طاقت ہوتی تھی کہ میرا قبیلہ، میرے لوگ، کس طرح سے لوگ ان کے خلاف ہو گئے تھے، کیسے ان کو تانے دیتے تھے، کیسے ان کے گھر کے آگے وہ کانٹے بچھا دیتی تھی ابو لہب کی بیوی، اور کس طرح سے ان کو ایموشنلی کس طرح سے ڈرین کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی تھی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کا پیغام دینا شروع کیا، داعیے دین۔ دیکھیں ہم جب یہ سوچتے ہیں نا کہ چلو ایک تو ہوتا ہے نا میری ذات ہی بہتر ہو گئی ہے کہ میں نمازیں بھی پڑھنا شروع ہو گئی، میں یہ بھی کرنا شروع ہو گئی، ایک جو اللہ کے راہ میں نکل پڑتا ہے کہ میں جی داعیے دین ہوں، مجھے اب دین کا بھی کام آگے پھیلانا ہے۔ اس کے بعد 2 بیٹیاں گھر میں جن کا نکاح ہوا تھا ابو لہب کے 2 بیٹوں سے، عتیبہ اور عتبہ کے نام سے، تو انہوں نے ابو لہب نے کہا کہ ان کو تم طلاق دے دو، تو ان دونوں بیٹیوں کو طلاق ہو گئی، 2 بیٹیاں طلاق لے کے آ گئی ہیں، بیٹے کی وفات ہو گئی ہے، مطلب محلے میں جو لوگ ہیں وہ تنگ کریں، قبیلے کے لوگ تنگ کریں، اور گھر میں آہستہ آہستہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ جو اتنی امیر عورت تھی، ایک ایک پیسہ اسلام کی بنیادوں میں لگا۔ یہی وہ بیوی تھی جو شیب ابی طالب کا ہم نے زمانہ پڑھا تھا نا ایک دفعہ، کہ ان کو پتے کھانے پڑے تھے، اور اسی میں اتنی کمزور ہو گئی تھی کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے ابو طالب، اور حضرت خدیجہ کی وفات ایک ہی سال میں ہوئی تھی، اور اس کو عام حزن کہتے ہیں۔ اتنی تکلیفوں کے باوجود بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے ان کی سوچ کو شفٹ کر رہے ہیں، وہ ہم اس سورہ میں دیکھیں گے۔ آپ میں سے ہر وہ جس کو کبھی بھی یہ لگتا ہے کہ میرے سے زیادہ دکھ کسی کا ہے ہی نہیں ہے، میں ایموشنلی بریک ہو گئی ہوں، میرے پاس تو ایک کے بعد، کہتے ہیں نا کہ ہائے ہائے بس بھی ہو جائے، ہم کئی دفعہ ایسے کرتے ہیں نا کہ غم پہ غم، غم پہ غم پڑ رہا ہوتا ہے۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھا کریں کہ کیا کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا تھا کہ جب کبھی تم اپنی زندگی میں پریشانیاں دیکھو تو میری زندگی دیکھ لیا کرو، ہمیں حوصلے مل جاتے ہیں۔ آپ بلیو کریں کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی کا، چلو اپنا غم نہیں نا، کسی کا غم سن کے نا بندہ بالکل میوٹ ہو جاتا ہے، ہوتا ہے نا کہ تسلی دینی ہوتی ہے تو تسلی بھی نہیں دی جاتی۔ میرے ساتھ خود ایسے ہوا تھا، میں لاسٹ ایئر رمضان میں مسجد میں تھی، تو ایک مطلب مجھے ملی ایک خاتون وہاں پہ، میں ان کو بہت پرانے سے جانتی تھی، وہ میرے پاس ایک زمانے میں کام کرتی تھی، تو مجھے اس کی بڑی پیاری سی ایک چیز یاد تھی کہ ہمیشہ کہتی تھی کہ عائشہ جی مجھے آدھا گھنٹہ پہلے گھر جانا ہے، کیونکہ مجھے اچھا نہیں لگتا کہ جب میرے ہسبینڈ گھر آئے تو گھر خالی ہو، اور وہ چابی لگا کے گھر کھول کے آتے ہیں، اپنی اپنی سوچ ہوتی ہے نا، تو ہمیشہ وہ آدھا گھنٹہ پہلے جاتی تھی کہ جب میرے ہسبینڈ آئیں گے تو میں نے گھر کے اندر ہونا ہے۔ اچھا، میں نے جب اس کو دیکھا نا تو مجھے وہ دن یاد آ گئے، اس کی وہ بات یاد آ گئی، تو میں نے اس کو مسکرا کے ایک دم سے میں نے کہا کہ کیا حال ہے، ہسبینڈ کیسے ہیں؟ تو شی سیڈ کہ آپ کو نہیں پتا میرے ہسبینڈ تو مطلب فوت ہو گئے ہیں۔ اینڈ آئی واز لائک، ابھی میں وہ کہتے ہیں نا ایسے کر کے اس کو دیکھ ہی رہی ہوں کہ مجھے وہ اس کی محبت والا شکل یاد تھی جس وقت وہ کہتی تھی۔ تو اس کے ساتھ جو ایک عورت تھی، انہوں نے کہا کہ ابھی لاسٹ منتھ ان کے بیٹے کی
डेथ हुई है। उनके 2 बेटे थे, उस वक़्त तो छोटे-छोटे थे, 20 आई थिंक 25 या 24 इयर्स का बच्चा। तो मैं ऑनेस्टली वो कहते हैं ना कि साँस नहीं आता। बंदा ऐसे होता है कि बजाए इसके कि मैं उसको कोई तसल्ली देती दूँ, मैं खुद ही रोना शुरू हो गई और मैं आई कुडन्ट कंट्रोल माय सेल्फ कि या अल्लाह मैं इसको क्या तसल्ली दूँ। तो कभी-कभी ऐसा होता है ना हमारे साथ कि या अल्लाह ये मतलब खड़ी है और वो मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए आई हुई है। अल्लाह सुब्हाना तआला ऐसे वक़्त में सूरत कौसर याद रखिएगा। पहले से अपने दिमाग में ये पूरा सिनेरियो बिठा के रखिएगा रसूल अल्लाह की ज़िंदगी का, ताकि अल्लाह ना करे कभी ऐसा होता है ना कि अपनी ज़िंदगी में कोई गम आए या किसी को आए तो आप एकदम से आगे से बोल सकें, उसको तसल्ली के लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ लफ्ज़ बता दें और इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हाना तआला तसल्लियाँ दे देते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पे अब हम आते हैं वजह नुज़ूल क्या थी। इसके अंदर भी जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत से मुफस्सिरीन ने कहा कि ये मक्की दौर की सूरा है, कुछ ने कहा कि ये मदनी दौर की है। जिन्होंने कहा ये मक्की दौर की है, उसमें आता है आस बिन वाइल का नाम आता है कि उनको जब पता चला, अपने दोस्तों में बैठे हुए थे, तो जैसे ये खबर अब्दुल्ला की उनको मिलती है कि उनकी वफ़ात हुई है, तो बड़े रौनक से बड़े उस तरह से क्या कहते हैं, छोड़ो उसका क्या ज़िक्र करते हो, उसको तो अपने कबीले ने छोड़ दिया है। और उस सबसे बड़ी बात उसके तो औलाद, पहले मैंने बताया ना कासिम की डेथ हुई थी, तो उसके तो बेटे भी ज़िंदा नहीं है, तो उसका तो नाम लेने वाला कोई ज़िंदा नहीं है, तो उसके ज़िंदा नहीं रह रहा, तो तुम उसकी क्या बात कर रहे हो? सेकंड शान नुज़ूल में आता है अबू लहब का, कि अबू लहब का, क्योंकि जैसे मैंने बताया ना कि साथ वाला घर था, एक दीवार थी, वहाँ से जब उसको आवाज़ आती है कि अब्दुल्ला की वफ़ात की, तो खुशी के मारे ये कहता हुआ कि बातरा मोहम्मद कि मोहम्मद की जड़ कट गई, खुशी से घर से निकला और लोगों के अंदर जैसे खुशी से बोलते हैं ना, उस तरह से बोलना शुरू हो गया। अल्लाहु अकबर! रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में ये सुन रहे हैं। हज़रत खदीजा जो अपने बेटे के गम में है अभी वो आप सोचिए, इमेजिन अभी साथ-साथ आपने अपने आप को रख के करना है कि अल्लाह ना करे किसी के साथ ऐसे हो, लेकिन क्योंकि हम वो दर्द फ़ील करना चाहते हैं। अब सोचिए कि वो सुन रही हैं कि लोग उनकी वफ़ात पे खुशियाँ मना रहे हैं। हम तो वैसे ही साँस नहीं निकलता जब किसी की डेथ की सुनते हैं खबर, तो यहाँ पे तो अपना बेटा था। और जिन्होंने ये कहा कि ये मदनी है, उसमें आता है अनस बिन मालिक, कहते हैं कि एक दफ़ा हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे कि बैठे हुए बात कर रहे थे कि रसूलुल्लाह ने आँखें बंद की, जैसे ऊँघ नहीं आती है थोड़ी देर के लिए, तो फिर आँख खोली और वो मुस्कुरा रहे थे। तो कहती है हमने जब उनको देखा तो पूछा कि या रसूलल्लाह आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं? तो उन्होंने फिर ये सूरत अल कौसर की तिलावत की थी। तो ये 3 अच्छा, जो शान नुज़ूल होता है ना, वो ज़रूरी नहीं है कि कोई एक वाक़या, कि मतलब उस टाइम पीरियड में ये ऐसे वाक़यात हो रहे थे, जिसकी वजह से अल्लाह सुब्हाना तआला ने सूरत कौसर नाज़िल की थी। अच्छा जी, अब हम आते हैं इसकी, क्योंकि ये छोटी सूरह है ना, आज मैं डिफरेंट तरह से आपको करवा रही हूँ। हम लफ्ज़ों को खोलेंगे, एक-एक लफ्ज़ को खोल के देखेंगे कि इसमें अल्लाह सुब्हाना तआला ने क्यों, क्या लफ्ज़ कैसे, जैसे कुरान का कहते हैं ना मौज़ज़ा है, हम जितनी दफ़ा पढ़ें एक नई चीज़ समझ आती है। तो इसको आप ये देखिएगा कि अल्लाह सुब्हाना तआला ने जो लफ्ज़ों की प्लेसमेंट है ना, वो कितनी खूबसूरत तरह से आपको समझ आएगी। वैसे तो पूरे कुरान में, क्योंकि हम तो डिफरेंट वे से पढ़ रहे थे ना, आज हम सूरत कौसर को इस तरह से देखेंगे कि अल्लाह सुब्हाना तआला ने सबसे पहले फरमाया आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना आतैना कल कौसर, कि यकीनन हमने आपको अता की कौसर खैर कसीर। हम यही तर्जुमा करते हैं ना। अब इसी तर्जुमे को आप ज़हन में रखिएगा और अब देखिएगा, इन्ना सबसे पहले अल्लाह सुब्हाना तआला ने शुरू किया। इन्ना जो है ना, इसमें ना 2 नून होते हैं, जैसे इन और ना। अच्छा, जो ग्रामर के स्टूडेंट हैं दे नो कि जैसे ना जो होता है ना, ये जमा के लिए आता है, और या जो होता है ना, या मुतकल्लम उसको कहते हैं, वो होता है वाहिद के लिए आता है। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना तआला ने इन ना कह के, कि इन और ना, ये जब भी पूरे कुरान में आप देखिएगा जहाँ पे भी इन्ना आता है ना, बेशुमार जगह पे आपको मिलेगा। इसको कहते हैं हर्फ़े ताकीद, कि जब अल्लाह सुब्हाना तआला कोई ताकीदन बात कहते हैं ना, उस वक़्त इन्ना से उस जुमले को शुरू किया जाता है।
अच्छा, इन्ना में ये कहते हैं कि कोई इसके बाद जो बात आती है ना, वो कोई बहुत बड़ी खबर होती है। और जैसे हम पढ़ते हैं अल्लाहु गफूरुन, अल्लाह गफूर है, हम पढ़ते हैं ना। और अगर हम इसके साथ इन्ना लगा देते हैं ना, तो इन्नल्लाह गफूरुन, तो यकीनन अल्लाह जो है वो गफूर है। तो इस तरह से इसमें जोर होता है। अच्छा, दूसरा इन्ना जो होता है ना, आप एक बात भी देखिएगा कि उसके बाद जो भी सेंटेंस होता है ना, इन्ना जो होता है उसका शक दूर करने के लिए होता है कि वो सेंटेंस जो भी अल्लाह सुब्हानहू तआला जो नेमत अता कर रहे हैं या जो भी बात कह रहे हैं ना, उसमें इंसान को शक हो सकता है। उसमें सेंटेंस की उसकी बनावट जो होती है, उसका जब मीनिंग हम पढ़ते हैं तो उसमें शक आ सकता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उससे पहले ही इन्ना का लफ्ज़ इस्तेमाल करके उस शक को दूर कर देते हैं कि यकीनन इसमें कोई शक की बात नहीं है। ठीक है? अब सेकंड चीज़ जो बहुत इम्पोर्टेंट है, इन और ना, जैसे कि मैंने बताया कि ना किसके लिए आता है? जमा के लिए आता है। या आता है ना रब्बी जैसे हम कहते हैं, और ना आता है रब्बना, ए हमारे रब। अच्छा, यहाँ पे और कुरान में डिफरेंट मुकाम पे अल्लाह सुब्हानहू तआला तो वाहिद है ना? हमने हमेशा से यही पढ़ा है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला वाहिद ही है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर ना क्यों इस्तेमाल किया हुआ है? और उसकी आप देखिए कि स्कॉलर्स जो है उसकी इतनी खूबसूरत उसकी बताते हैं कि ना जो है ना, एक्चुअली ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की किब्रियाई और अल्लाह की शान को बयान करता है। जैसे हम कहते हैं ना कि किसी से बात करते हैं तो किसी को कहते हैं तू ऐसे कर ले, तुम ऐसे कर लो, और कभी हम कहते हैं आप ऐसे कर ले, मतलब अल्लाह की किब्रियाई बयान करता है। दूसरी बात आपने गौर से सुनी है कि जहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी नेमतों का ज़िक्र करते हैं, वहाँ पे कोई भी अल्लाह सारी चीज़ें तो अल्लाह की नेमतें ही है ना दुनिया की। तो वहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ना का सिगा लेके आते हैं, ठीक है? और जहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला इबादत का ज़िक्र आता है, वहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला वाहिद का सिगा लेके आते हैं। अच्छा, अब कैसे? जैसे हमने सूरत नबा में पढ़ते हैं ना, वजअलना लैला लिबासा, कि हमने बनाया लैला लिबासा, रात को लिबास बनाया, वजअलना नहारा माशा, और हमने दिन को माश का ज़रिया बना दिया। अच्छा, अब जहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला के वाहिद होने का आता है ना, तो देखिए वहाँ पे आता है वमा खलक़तल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदूनी, कि नहीं पैदा किया मैंने इंसान और जिन्नात को सिर्फ इसलिए कि वो मेरी इबादत करें। तो वहाँ पे देखिए नी या का सीगा है, और जहाँ पे नेमते हैं ना, क्योंकि ये अक्सर क्वेश्चन भी करते हैं लोग, तो आप लोगों को आज के बाद इंशाल्लाह इस पे भी कोई ऐसी चीज़ नहीं होगी, फ़ौरन आप इसका जवाब दे देंगे कि जहाँ पे ब्लेसिंग्स हैं, वहाँ पे ना का आता है ना अल्लाह सुब्हानहू तआला सिगा यूज़ करते हैं, और जहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला की तौहीद का ज़िक्र आता है, वहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला वाहिद का सिगा इस्तेमाल करते हैं। अच्छा जी, अब आते हैं नेक्स्ट वर्ड पे, इन्ना आतौइना। अच्छा, आतौइना जो है ना, इसका रूट वर्ड जो है वो आप देखिए आइन, तौ और वाव। आइन, तौ, वाव, आतौइना का। अच्छा, आतौइना का आप देखिए ये पूरा एक सेंटेंस है। अब देखने को तो ये एक लफ्ज़ लग रहा है ना, तो इसके अंदर आप देखिए इसका तर्जुमा करें, हमने अता किया आपको, पूरे का पूरा आ जाता है इसके अंदर। तो अगर हम अता को देखते हैं ना, तो कुरान पाक में आप देखें डिफरेंट तरह से अता का मतलब किसी को देने के लिए, माँगने के लिए जब हम कहते हैं ना, तो डिफरेंट अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वर्ड्स यूज़ किए हैं। जैसे हम कहते हैं रब्बना हब लना, अता कर दे मुझे, रब्बना आतिना, आतिना हमज़ा ता या, ठीक है? और रब्बना आतिना ता है ना, ये तौ है और ये वो ता है, रब्बना आतिना, वो भी इसी के लिए आता है। यहाँ पे आप देखें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ना क्यों इस्तेमाल किया है। अच्छा, अब जहाँ पे आता है ना हब, रब्बना हब लना, तो वो हम जब अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ माँगते हैं ना कि अल्लाह रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना, कि मेरे ख़ावंद और मेरी औलाद को मेरी आँखों की ठंडक बना दे। तो हर माँ को ये पता है कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से कोई छोटी चीज़ नहीं माँग रहे हैं। इतनी बड़ी तोहफ़ा माँग रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला से कि मेरी औलाद को और मेरे ख़ावंद को मेरी आँखों की ठंडक बना दे और उन्हें मुत्तकियों का इमाम बना दे। वहाँ पे हम हब का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं ना। अच्छा, फिर हम कहते हैं रब्बना आतिना।
اے رب ہمیں عطا کر، ربنا آتنا فی الدنیا حسنتن و فی الاخرati حسنتن۔ آتینا جو ہوتا ہے نا، اس کے اندر دو میننگ آتے ہیں۔ نمبر ایک یہ کہ ایسی نعمت جو اللہ سبحانہ تعالیٰ دے اور وہ واپس بھی لے سکتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دی ہے، ان کی نعمت ہے، وہ واپس لے سکتے ہیں۔ اور دوسری آتی ہے کہ وہ نعمت جو اللہ سبحانہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں نا، اس کے ساتھ ذمہ داری بھی آ جاتی ہے۔ پتہ ہے کیسے؟ جیسے ہم دعا کرتے ہیں نا، بڑی پیاری وہ آیا ہے کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، ہے نا، اجیب الدعوت دائی زادعان فلیستجیبوا لی۔ کتنی دفعہ ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شرط لگا دی ہے کہ میرا بندہ جب بھی، اے نبی بتا دیں ان کو کہ وہ جب بھی مجھے پکارتا ہے میں ان کی پکار سنتا ہوں، بس ان کو بھی چاہیے فلیستجیبوا لی کہ میرے بھی حکم مانے۔ تو کنڈیشن آ جاتی ہے۔ تو یہ آتینا جو ہے نا، اس کے ساتھ بھی کنڈیشن ہوتی ہے، ذمہ داری کے، جیسے اللہ نے اگر آنکھیں دی ہیں تو ذمہ داری بھی تو دی ہے نا ساتھ، کہ آنکھیں صرف وہی چیز دیکھیں جو اللہ کا حکم ہے، کان وہی سنیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا ہے، زبان وہی بات کے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتائی ہے۔ تو یہ آتینا ہو جاتا ہے۔ اچھا، جیسے ہم نے پڑھا اس کے بارے میں، قارون کے بارے میں آتا ہے نا، وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ، کہ کنوز کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے اس کو خزانے عطا کیے، اور اس کے بعد اس کو زمین میں دنسا دیا، اللہ نے جب چاہا خزانے واپس لے لیے۔ اچھا، اب اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ آطوینا، یہاں پہ حمزہ، عین، تو اور واو، یہ تین اس کے روٹ ورڈ آتے ہیں نا، اس کے اب کیا مطلب ہے؟ اب یہ آپ نے غور کرنا ہے۔ نمبر ون یہ کہ کوئی ایسی ذمہ داری، کوئی ایسی نعمت جس کے ساتھ کوئی ذمہ داری اٹیچ نہیں، ٹھیک ہے۔ نمبر دو، کسی کو اس کی فرما برداری سے خوش ہو کر عطا کر دینا۔ نمبر تین، کسی کو دنیا میں وہ دے دینا کہ جو وہ ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہا ہوتا، مطلب ایسی خبر، ایسی خوشخبری دے دینا کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ اچھا، وہ جو چیز دی ہے نا، وہ کوئی معمولی شے نہیں ہوتی ہے، اور کسی کو بغیر کسی غرض کے کوئی شے عطا کر دینا، یہ سارے میننگ آتوینا میں آتے ہیں، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ آتینا نہیں کہا، حبلنا نہیں کہا، اجر بھی نہیں کہا۔ اجر جو ہوتا ہے نا، اس کے اندر بھی کوئی امید ساتھ ہوتی ہے کہ کسی وجہ سے، مطلب ہم نے کیا ہوتا ہے تو ہم اجر کو مانگتے ہیں۔ آتینا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عطا کر دیا۔ اچھا، اب یہاں پہ نیکسٹ لفظ کی طرف جاتے ہیں، پھر انشاءاللہ ہم اس آیا کی تفسیر کریں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا آتینا کا کیا دیا؟ الکوثر، ہم نے آپ کو کوثر عطا کی۔ کوثر کا جب ہم اکثر مصحف میں پڑھتے ہیں نا، خیر کثیر کہتے ہیں، تو ہم خیر کثیر کیوں کہتے ہیں؟ یہاں تو کوثر کا مطلب ہے کہ ہم نے تو آپ کو بہت زیادہ عطا کر دیا ہے نا۔ صحابہ نے پوچھا تھا رسول اللہ سے، کیونکہ اللہ نے ابھی یہاں پہ یہ تو نہیں بتایا کہ اچھا جو دیا ہے وہ کیا دیا ہے، تو رسول اللہ نے خود ہی ایکسپلین کیا تھا، انشاءاللہ وہ بھی دیکھتے ہیں۔ اچھا، اب یہاں پہ دیکھیے کہ قرآن پاک پہ بھی جو کثرت کے لیے جو سیگا استعمال ہوتا ہے، یہ کوثر جو ہے نا، یہ مبالغے کا سیگا ہے، جو ہائیسٹ لیول آف دینے کا۔ اچھا، ایک ہوتا ہے کثرتن، کثرتن، کثیرن اور کثورن اور کوثر، یہ سارے ورڈز آتے ہیں۔ اب جو کثیرن جو ہوتا ہے نا، وہ ایسی خیر، مطلب ایسی چیز عطا ہوتی ہے جو خیر بھی ہو سکتی ہے اور شر بھی ہو سکتی ہے، دونوں ہوتی ہیں۔ اسی لیے ہم الکوثر کے ساتھ صرف کوثر جو ہے نا، وہ صرف خیر کے لیے آتا ہے، اس میں برائی ہو ہی نہیں سکتی، اس میں کوئی بری چیز نہیں ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ کوثر کا لفظ استعمال کیا کہ ہم نے خیر کثیر، اس لیے ہم اس کو خیر اس کے ساتھ اٹیچ کرتے ہیں، حالانکہ وہاں پہ لکھا نہیں ہوتا ہے نا۔ اچھا جی، اب یہاں سے آپ آئیے اس بات پہ کہ صحابہ نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، میں نے وہ حدیث آپ کو سنائی تھی نا کہ رسول اللہ نے جب آنکھ کھولی تو مسکرا رہے تھے، تو صحابہ نے پوچھا کہ آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مجھے سورۃ الکوثر پڑھ کے بتائی کہ یہ مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے تحفہ ملا ہے۔ تو صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ کوثر کیا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہوا نہرن، کہ یہ ایک نہر ہے جو اللہ نے مجھے عطا کی ہے، اور اس میں بے انتہا خیر ہے۔ اچھا، ایک اور جگہ رسول اللہ نے فرمایا کہ ہوا حوضن، کہ یہ ایک حوض ہے،
جو ایسا حوض ہے جس پر میری امت قیامت کے دن جمع ہوگی اور اس کے گرد کپ و جار اتنے ہیں جیسے آسمان کے تارے ہیں۔ اچھا، اب دیکھیے یہ غور سے اپنے اپنے کاؤنٹ کر کے نا یہ حدیثیں بھی یاد رکھنی ہیں۔ بہت پیاری حدیثیں آپ کو انشاءاللہ یاد رہے گی کیونکہ یہ ہمارے لیے ہے نا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے حوض کے ارد گرد ٹینٹ ہوں گے، اور وہ ٹینٹ جو ہے نا وہ پرل، بڑا ایک ہی پرل کو کارو کر کے وہ ٹینٹ بنائے جائیں گے، اور وہ ٹینٹ میری امت کے مومنین کے لیے ہوں گے۔ الحمدللہ۔ اچھا جی، اب ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ اس حوض سے میری امت جو ہے وہ پانی پیے گی قیامت کے دن، اور اسے اس کے بعد کبھی پیاس نہیں لگے گی۔ اب دیکھیے ہم نے پڑھا نا جنت میں نہریں ہوں گی، دودھ کی نہریں، شہد کی نہریں، وہاں پہ پیاس کی وجہ سے ہم نہیں پئیں گے، وہ ہم اپنی لذت کی وجہ سے پئیں گے۔ لیکن یہ جو حوض کوثر کا پانی ہے نا، جب وہ ایک دفعہ جو انسان پی لے گا، اس کے بعد اس کو پیاس نہیں لگے گی۔ اور آپ یاد کریں ذرا قیامت کا دن کہ وہ جو سوا نیزے پہ سر کے اوپر آئے گا، سورج ہوگا، اور چلنے کی جو پہلے میں نے حدیث اسی لیے پہلے بیان کر دی تھی کہ انسان مطلب ایک پاؤں سے اگلا پاؤں اٹھانا اس کے لیے مشکل ہوگا، اور اتنے 50,000 سال کا وقت ہوگا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود صحابہ کو بتایا، اب یہ حدیث اپنے غور سے سننی ہے، اور اس پہ سے عمل نکالنا، عمل کی بات نکالنی ہے آپ لوگوں نے، کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ میں فرشتوں، اچھا، کہ قیامت کے دن میرے امتی جب حوض کوثر کو دیکھیں گے، اس حوض کو دیکھیں گے، تو اس کی طرف رش کریں گے۔ اب سوچیں ان میں سے ہم میں سے بھی کوئی، سبھی ہوں گے انشاءاللہ، تو حوض کوثر کی طرف رش کریں گے، اور جیسے وہ آئیں گے نا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں ان کو دیکھ کے خوش ہو رہا ہوں گا، میں ان کو پہچان لوں گا۔ کیسے پہچانیں گے؟ وضو کے اثرات سے پہچانیں گے۔ ہم جب وضو کرتے ہیں نا تو وضو کا پانی جہاں جہاں لگتا ہے وہ قیامت کے دن وہ چیز شائن کر رہی ہوں گی، نور کی طرح شائن کر رہی ہوں گی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی سے ہمیں پہچانیں گے۔